वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। मुल्क की मौशी और सिक्योरिटी सूरत हाल ज़ेर गौर आएगी। नशिस्त के दौरान खित्ते की सूरत हाल समेत अहम उमूर का जायजा लिया जाएगा। काबीना को खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर दरपेश चैलेंजेस से मुतालिक ब्रीफ किया जाएगा। पाकिस्तान की पहली इकनॉमिक समिट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की खुसूसी शिरकत। पाकिस्तान मौशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन। निजी शोबे को मौशी तरक्की में किरदार अदा करना होगा। नौजवानों को हुनर और रोजगार के मौके फराहम करना होंगे। शुरा की गुफ्तगू। अंगू में दहशतगर्दों के हमले में शहीद 10 एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सिविल इंतजामिया, पुलिस अफसरान और शहरियों की शिरकत। पुलिस के मुताबिक हमले में 20 से ज्यादा एहलकार जख्मी हुए। जवाबी कार्रवाई में 10 से ज्यादा दहशतगर्दों को मार गिराया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हंगू में पुलिस चेक पोस्ट पर दहशतगर्दी हमले की मजम्मत। पुलिस एहलकारों की शहादत पर इजहार अफसोस किया। कहते हैं दहशतगर्दी के खिलाफ पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़म है। सदर आसिफ अली जरदारी से वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क की मजमूई अमन अमान और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सिक्योरिटी उमर पर तफसीली गुफ्तगू। सदर ममलिकत का दहशतगर्दी के खिलाफ पाक अफवाज, पुलिस और दीगर इदारों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन। सदर जरदारी का कहना था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पूरी कौम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। लाहौर में एक और सानहा बागबानपुरा के इलाके भट्टा मोहम्मदीन कॉलोनी में बोसीदा 3 मंजिला मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर जाँ बहक होने वालों की तादाद 10 हो गई। 3 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। 6 जख्मियों का अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू टीमें इमदादी कामों में मसरूफ। मलबे को हटाने का काम जारी। पुलिस के मुताबिक हादसा रात तकरीबन 10:15 पर पेश आया। घर की छत मिट्टी और TR गार्डर से बनी हुई थी। 3 मंजिला मकान में 3 खानदान रिहाइश पजीर थे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में छत गिरने से कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर दुख का इजहार। जख्मियों के बेहतरीन इलाज की हिदायत। आज़ाद जम्मू कश्मीर की कानून साज असम्बली का इजलास। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर करारदाद ऐवान से मंजूर। पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी यासीन ने करारदाद पेश की। हालात खराब करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज एक्शन लेने का मुतालबा। शहीद पुलिस और सिक्योरिटी एहलकारों को खिराज अकीदत पेश किया गया। एहतजाज में शामिल पुरअमन शहरी मुसल्लह अफराद से अलहदगी अख्तियार करें। आवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। करारदाद का मतन। फतह का सहरा किसके सर सजेगा, कुछ देर में फैसला होगा। कॉमनवेल्थ गेम्स में जेवलिन थ्रू का क्वालिफाइंग राउंड। कौमी हीरो अरशद नदीम इन एक्शन। 78.63 मीटर की पहली थ्रो फेंकी। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान ने पहली थ्रो ज़ाया कर दी। पाकिस्तान की गैर रियासती अनासर के सऊदी अरब पर हमले की मजम्मत। ईरान अमरीका सिक्योरिटी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। बातचीत पर जोर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ताहिर हुसैन इंदरावी का कहना है कि आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल मामूल पर लाने के लिए फरीक़ैन में राबते जारी हैं। हम फरीक़ैन को इस्लामाबाद MOU कतर डिक्लेरेशन पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। चंद दिन पुरअमन सूरत हाल के बाद हालात फिर दिगरगू हैं। मजीद कहा खित्ते और 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तनाजुर में कुवैती वज़ीर खारिजा का दौरा इस्लामाबाद अहम था। अमरीकी नायब सदर से मुलाकात के बाद सऊदी वज़ीर दिफा की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से हंगामी मुलाकात। सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का खुसूसी पैगाम अमरीकी क़यादत तक पहुँचाया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इससे कबल सऊदी वज़ीर दिफा खालिद बिन सलमान ने अमरीकी नायब सदर जेरी वेंस से मुलाकात में वाज़ेह किया कि सऊदी अरब ईरान के साथ कशीदगी में कमी का ख्वाहां है। हूसी मलेशियाओं के बुनियादी ढांचे और तवानाई तनसीबात पर हमले करके रेड लाइन क्रॉस की, जिसकी वजह से जवाब देना पड़ा। अमरीकी फौज ने ईरान पर फिर फ़ज़ाई हमले कर दिए। मुख्तलिफ शहरों में धमाके। पासदाराने इनक़लाब के दर्जनों अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी अफवाज पर हमलों के जवाब में ईरान के खिलाफ कार्रवाई की। ईरानी सरकारी नशरियाती इदारे के मुताबिक जनूबी ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। बुशहर, बंदर अब्बास, अबू मूसा, केश और कशम जज़ायर में भी धमाकों की इत्तलात। कशम में रिहायशी इमारतों पर हमले में 3 अफराद शहीद हुए। ईरान के खिलाफ जंग में क्या हिकमत अमली अपनाई जाए, अमरीका की फौजी क़यादत तकसीम। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सेंट्रल कमांड के सरबराह ईरान पर बड़े फ़ज़ाई हमले के हक़ में हैं। एडमिरल ब्रेट कोपर ईरान पर 2 हफ्तों तक बड़ी बमबारी के हक़ में हैं। जनरल केन और वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ चाहते हैं कि एयर डिफेंस स्टॉक को बचाया जाए।
امریکہ نے ایران کے مزید 10 اداروں اور 8 آئل ٹینکرز پر نئی پابندیاں عائد کر دی. امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق پابندیوں کی زد میں آنے والے اداروں میں 6 چینی کمپنیاں بھی شامل ہیں. پرشین گلف میرین انشورنس کمپنی اور ہرمز سیف میرین سروسز اتھارٹی کو بھی بلیک لسٹ کر دیا گیا. سعودی عرب کا بحیرہ احمر میں بحری تحفظ کے لیے عالمی اتحاد بنانے کا منصوبہ، کوششیں تیز کر دی گئیں. خبر ایجنسی کے مطابق حوثی ملیشیا کے حملوں سے بحری جہازوں کے تحفظ کے لیے متعدد ممالک سے رابطے جاری ہیں. نئے اتحاد کے دائرہ کار اور ذمہ داریوں پر بھی مشاورت جاری ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان کا ٹیلی فون پر رابطہ، علاقائی اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال. غزہ اور مغربی کنارے میں اسرائیلی کارروائیوں پر تشویش کا اظہار. فلسطین کے معاملے پر عرب و اسلامی ممالک کے اجلاس کی تجویز پر بھی تبادلہ خیال. دونوں رہنماؤں نے فلسطینیوں کے حقوق کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا. پنجاب ہر شعبے میں ترقی کر رہا ہے. پنجاب کی ترقی کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. پنجاب آج گورننس اور ترقی میں سب سے آگے ہے. صوبے کے ترقیاتی منصوبوں کی مثال دنیا بھر میں دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ٹریننگ کالج چوہنگ میں لیڈی پولیس اہلکاروں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب. کہا لوگ سمجھتے تھے پولیس وردی بھی صرف مردوں کا حق ہے. خواتین بھی پولیس میں وہی کردار ادا کر رہی ہیں جو مرد کرتے ہیں. خواتین پولیس افسران ملک کا فخر ہیں. تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا. ڈیزل کی قیمت میں ₹2.24 فی لیٹر کا اضافہ. نئی قیمت ₹390.62 فی لیٹر مقرر. نوٹیفیکیشن جاری. پیٹرول کی قیمت میں 75 پیسے فی لیٹر کی کمی. فی لیٹر پیٹرول کی نئی قیمت ₹335.06 فی لیٹر ہو گئی. مٹی کا تیل ₹1.04 فی لیٹر مہنگا. نئی قیمت ₹304.67 فی لیٹر مقرر. چناب اور دریائے سندھ تیزی سے زمینیں نگلنا شروع کر دی. لیاقت پور میں درجنوں بستیاں زیر آب. اچ شریف میں زمینی کٹاؤ سے 3 بستیوں کے 400 سے زائد گھر متاثر. جلال پور پیروالا میں دریائے چناب کے قریب نچلے درجے کا سیلاب. متعدد بستیاں ڈوب گئیں. راجن پور کے قریب دریائے سندھ میں بھی پانی چڑھنے لگا. روجھان شہر کا زمینی رابطہ منقطع. ناروال کی تحصیل شکر گڑھ کے برساتی نالوں میں طغیانی. متعدد دیہات کا زمینی رابطہ کٹ گیا. سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں. بھیڑ نہر کے برساتی ریلے نے لاہور کے نواحی علاقے عابد ٹاؤن اور چک 40 کے رہائشیوں کی برسوں کی محنت پل میں اجاڑ دی. کئی گھروں میں فرنیچر، بستر، کپڑے اور ضروری سامان پانی کی نظر. متاثرہ خاندان حکومتی امداد کے منتظر. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ گھر، سامان اور جمع پونجی سب پانی میں ڈوب گئیں. کئی دن سے اپنے ہی گھروں میں قید ہیں. نہ راشن ہے، نہ صاف پانی، نہ کوئی سرکاری مدد پہنچی. بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے ہوائیں ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل. کراچی میں 1 اگست کی شام سے 2 اگست تک بارش کا امکان. سسٹم کے زیر اثر تھرپارکر، عمرکوٹ، مٹھی، سانگھڑ اور حیدرآباد میں بھی بارشوں کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق خلیج بنگال میں بننے والے ہوا کی شدید کم دباؤ کی شدت برقرار ہے اور یہ سسٹم ڈیپ ڈپریشن کی صورت میں مدھیہ پردیش میں موجود ہے. سندھ میں طلباء کو اب ہفتے میں 6 دن اسکول جانا ہوگا. 1 اگست سے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں ہفتے میں 6 روزہ تدریسی عمل بحال کرنے کا فیصلہ. 1 اگست سے پیر تا ہفتہ تمام اسکول کھلے رہیں گے. محکمہ اسکول ایجوکیشن سندھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تمام تعلیمی اداروں کو نوٹیفیکیشن پر فوری عمل درآمد کی ہدایت. اور کامن ویلتھ گیمز میں جیولن تھرو کا کوالیفائنگ راؤنڈ. قومی ہیرو ارشد ندیم نے فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا. پہلی تھرو 78.63 میٹر کی پھینکی. پاکستان کے یاسر سلطان فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی نہ کر سکے. جیولن تھرو کا فائنل راؤنڈ کل ہوگا.